नमस्कार आदाब नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरें देने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाज़रीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में साबिक वजीर आजम इमरान खान की गिरफ्तारी को लेकर भड़की तशद्दुद की आग और पाकिस्तान में थैलेसीमिया बीमारी के फैलाव को लेकर माहिरीन सेहत में बढ़ती तशवीश पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान में दहशतगर्दों की रियासती पुश्तपनाही के दस्तूर को लेकर मुतासरा पश्तून खानदानों में बढ़ते गम गुस्से के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन फिलहाल वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर एक नजर डालने का। साबिक पीएम इमरान खान की गिरफ्तारी पर तशद्दुद की आग में जलता रहा पाकिस्तान। पाकिस्तान में थैलेसीमिया बीमारी में मुब्तला मरीजों में इजाफे से लापरवाह हुक्मरान और पाकिस्तानी फौज के तालिबान दहशतगर्दों से गठजोड़ पर गम गुस्से में पश्तून लीडरान। सबसे पहले बात पाकिस्तानी इख्तदार और सियासत में फौजी मुदाखलत के दस्तूर की। इस सच्चाई की ताज़ा मिसाल पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की जबरन गिरफ्तारी से सामने आई। तशवीशनाक पहलू ये रहा कि पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम और सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी के चेयरमैन इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से दिन दहाड़े खूंखार दहशतगर्दों की तरह खुसूसी फौजी ऑपरेशन के तहत अगवा किया गया, क्योंकि इमरान खान पाकिस्तानी सियासत में बढ़ती फौजी मुदाखलत के खात्मे के लिए मुल्कगीर तहरीक चला रहे हैं। जब जनरल बाजवा ने हमारी साजिश के तहत गवर्नमेंट गिराई थी, एक साल में 3 गुना महंगाई है पाकिस्तान में। अल्लाह का कानून है कि जो ताकतवर है वो हमेशा ताकतवर नहीं रहता और जो कमजोर है वो कमजोर भी हर वक्त नहीं रहता। एक भेड़ बकरियों वाली कौम चुप करके इनको पाकिस्तान का आईन तोड़ने देंगे? किसी गलत फहमी में ना रहें। सारी कौम का फैसला है कि वो पाकिस्तान के आईन के साथ खड़े हैं और चीफ जस्टिस के ऊपर जिस तरह का प्रेशर डाला जा रहा है, जिस तरह उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है ये माफिया, जो जजेस के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है, मैं आज ये माफिया को बताना चाहता हूं कि सारी कौम इस मुल्क के आईन और इस मुल्क के जजेस के साथ खड़ी है, जो आईन के साथ खड़े हैं। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई की सियासत में मुदाखलत के दस्तूर के खात्मे के लिए मुल्कगीर तहरीक चला रहे साबिक वजीर आजम इमरान खान को आखिरकार गिरफ्तार कर लिया गया। पाकिस्तान में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम के तौर पर 2018 से 2022 यानी 4 बरस तक तानाशाही हुकूमत चलाते रहे पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान। लेकिन मौजूदा सियासी हालात में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की खुसूसी टीम ने ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर 9 मई को उस वक्त दिन दहाड़े धावा बोला जब इमरान खान 9 मई को कोर्ट में पेशी के लिए बायोमेट्रिक रूम में बैठे थे। इस हमले के दौरान साबिक वजीर आजम इमरान खान के वकला, सिक्योरिटी गार्ड्स और मीडिया अहलकारों को जिस कदर रियासती दहशतगर्दी का शिकार बनाया गया, उसने फौजी तानाशाही के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। खान साहब यहाँ पहुंचे हैं बाहर आके, तो सूरत हाल बाहर ही बड़ी क्रिटिक हुई थी। जैसे कुंडी खुली है अंदर से इस बायोमेट्रिक रूम की, तो वो खान साहब की व्हील चेयर पूरे धक्के के साथ अंदर गई है। वो सामने जहाँ वो दस्ताना और वो हेलमेट है वहां में खड़ा था, तो यहाँ से इतने व्हील चेयर धक्के से वहां जाके गई है। खान साहब गिरने वाले थे, वो जोर से जैसे व्हील चेयर पे जा रहे थे, जोर से धक्का लगा, तो गिरने वाले थे। मैं आगे से हाथ ऐसे करके उनको मैंने वो किया, सहारा देने की कोशिश की है, वो फिर ऐसे रुक के ऐसे हाथ रख के। ये अनप्रेसिडेंटल है, अनप्रेसिडेंटल है। देखें, वो अभी हम तो खैर उस वक्त कोर्ट रूम के अंदर थे एंड वी वर वेटिंग कि खान साहब अपना बायोमेट्रिक करवा के वहाँ आएंगे। हम वहाँ मौजूद थे और अचानक हमें ये पता चला है कि खान साहब अरेस्ट हो गए हैं। जब हमने इधर आने की कोशिश की है तो इतनी रेंजर थी और इतनी ये जो जिस तरह आपने कहा, बिल्कुल वो कोई स्पेशल कमांडो लग रहे थे। दे वर नॉट लाइक रेंजर्स। पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से खूंखार दहशतगर्दों की तरह अगवा किए जाने पर
वकला बिरादरी की जानिब से शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए और इन एहतजाजी मुजाहरों में शामिल सीनियर वकील और कानूनी माहिरीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से नोटिस लेने की गुहार लगाते रहे। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की जानिब से करप्शन के मामले में इमरान खान की गिरफ्तारी को जायज बताया गया तो पीटीआई के आला लीडरान गम और गुस्से से बेकाबू हो गए और उन्होंने पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम कारकुनों को मुल्कगीर एहतजाज की कॉल देकर तशद्दुद की आग भड़का दी। आलम इस्लाम के लीडर को गिरफ्तार किया गया और उन पर तशद्दुद करने की इतलात आ रही है दौरान गिरफ्तारी। ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। इमरान खान हमारी रेड लाइन है। इमरान खान इस मुल्क का, पूरे आलम इस्लाम का निडर वाहिद ईमानदार लीडर है। इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते से गिरफ्तार किया गया, जिसकी पूरी कौम ने मजम्मत की है और मैं भी मजम्मत करता हूं। यह गिरफ्तारी गैर कानूनी है, गैर सियासी है, गैर इखलाकी है और एक मंसूबाबंदी के तहत की गई और इसके ताने बाने लंदन में जा मिलते हैं। मैं अपील कर रहा हूं, आप जहां जहां हैं और मेरी आवाज सुन रहे हैं, अपने घरों से निकलिए। जिस पाकिस्तान के साबिक वुज़रा और सीनियर सियासतदान ही अपने गैर जिम्मेदाराना बयानात से लोगों को इश्तियाल दें, उस पाकिस्तान में बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई से अजीरन खानदानों, खुसूसन नौजवानों का बेकाबू होना लाजमी है। यही वजह रही कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की गिरफ्तारी को लेकर पूरे पाकिस्तान में पुरतशद्दुद एहतजाज का सिलसिला मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर गया और पाकिस्तान के चारों सूबे और हर खासो आम शहरों और कस्बों में तोड़फोड़ और आगजनी की वारदातें तेज हो गई। इंतकामी जुनून में पीटीआई के कारकुनों ने पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के दफातर ही नहीं बल्कि फौजी अफसरान की आलिशान रहाइशगाहों पर यलगार करके खाना जंगी जैसे हालात पैदा कर दिए। अगर कुछ भी हो गया खान को हम कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। हम पठान सर पे कफन बांध के इंशाल्लाह अपनी जान देंगे इस खान के लिए, क्योंकि ये मेरा जंग लड़ा है, मेरे बच्चों का जंग लड़ा है, मेरे बच्चों का जंग लड़ा है, मेरे बच्चों का जंग है। इस लुटेरों से 1000 गुना बेहतर है, क्योंकि मेरे लिए लड़ रहे हैं। उसको क्या जरूरत है मेरी आवाज उठाने? आज जो तकलीफें बर्दाश्त कर रहे हैं मेरे लिए कर रहे हैं, तो मैं क्यों बुज़दिलों की तरह घर में बैठा हूं? मैं निकला हूं बच्चों समेत। जब तक खान को रिलीज नहीं कर देते और ये जो 8 दिन का रिमांड दिया गया है ना, ये नाइंसाफी है। ये खान साहब के लिए नाइंसाफी है, पाकिस्तान की अवाम के साथ नाइंसाफी है। ये हमारा हक है और ये हमारा हक इंशाल्लाह ताला हम लेके रहेंगे आजादी। आप फायरिंग देख सकते हैं, ये कोई बॉर्डर नहीं है, ये इंडिया का बॉर्डर नहीं है, बल्कि ये कोयटा शहर है। हम मासूम बेगुनाह कारकुनों पे गोलियां बरसाई जा रही है, आंसू गैस फेंके जा रहे हैं, शेलिंग की जा रही है। खुदा के बंदो, अगर ये कौम इन चीजों से डरनी होती तो यहाँ पे खड़ी नहीं होती, आज बेडरूम में होती, आज ये ग्रुप में होती। आज ये कौम निकली है। रियाई हकीकी आजादी की जंगें कब तक जारी रहेगी? जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता। दिन हो, महीना हो, साल हो, बारिश हो, आंधी हो, तूफान हो, हम खड़े रहेंगे इमरान खान की आजादी। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से लेकर कराची तक, लाहौर और पेशावर से लेकर क्वेटा तक, पाकिस्तान के हर शहर में सरकारी इमारतों और बाजारों में, दुकानों में लूटपाट करके उन्हें नजरे आतिश किया जाता रहा। लिहाजा पाकिस्तान में संगीन हालात पर काबू पाने के लिए फौज, फ्रंटियर कांस्टेबलरी और रेंजर जैसे नीम फौजी अमले के हजारों एहलकारों को तैनात करना पड़ा और वो पीटीआई के कारकुनों वो दंगाइयों को मुंतशिर करने के लिए उन पर ताबड़तोड़ फायरिंग करते रहे। लिहाजा रियासती इदारों और पीटीआई के कारकुनों के दरमियान चले आपसी तसादुम के नतीजे में दर्जनों अफराद की जानें तलफ हो गई और सैकड़ों जख्मी अफराद से हॉस्पिटल में इमरजेंसी नाफिज करनी पड़ी। आखिरकार 2 रोज तक पाकिस्तान में पुरतशद्दुद सियासी हंगामा आराई के बाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने
سابق وزیر اعظم عمران خان کی گرفتاری کو غیر قانونی بتایا. لہذا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی ہدایت پر 12 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کو پیش کیا گیا تو 2 ہفتے کی عبوری ضمانت منظور ہونے پر فی الوقت انہیں رہا کر دیا گیا. عمران خان کی رہائی کے عدالتی حکم پر پی ٹی آئی کے کارکنوں نے خوشی کا اظہار کیا، لیکن پاکستانی اقتدار پر قابض وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پر عمران خان کے تئیں جانبدارانہ رویہ اختیار کرنے کے الزامات لگائے جاتے رہے. دوسری طرف پاکستان میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے سینئر لیڈران اور سینکڑوں کارکنوں کی گرفتاری کو لے کر سیاسی ماہرین حالات بگڑنے کے خدشات ظاہر کرتے رہے. اب چرچا پاکستان میں تھیلیسیمیا بیماری کے پھیلاؤ کو لے کر ماہرین صحت میں بڑھتی تشویش کی. پاکستان کے ماہرین طب نے اس تشویش کا اظہار ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے کے موقع پر کیا. اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت تھیلیسیمیا کے 1 کروڑ سے زیادہ مریض ہیں اور ان مریضوں کی تعداد میں سال در سال اضافہ ہو رہا ہے. لیکن پاکستانی حکمراں تھیلیسیمیا وبا کی روک تھام کی سمت میں مؤثر اقدامات کی مسلسل اندیکھی کر رہے ہیں. 18 مئی کو دنیا بھر کے ملکوں کی طرح پاکستان میں بھی ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے منایا جاتا ہے. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی سے اجیرن غریب خاندانوں کے لاکھوں بچے تھیلیسیمیا مرض میں مبتلا ہیں. تھیلیسیمیا بچوں کو کم عمری میں ہی اپنی گرفت میں لے لیتا ہے. نتیجتاً ننھے منھے پھول کھلنے سے پہلے ہی مرجھانے لگتے ہیں اور ان میں سے بیشتر کے سنہرے مستقبل کے خواب ادھورے ہی رہ جاتے ہیں. ان حالات میں تھیلیسیمیا میں مبتلا بچوں کو وقت پر خون چڑھانے کی اشد ضرورت ہوتی ہے. لہٰذا ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے کے موقع پر پاکستان کے ماہرین طب ہر سال اس وبا کے تئیں متاثرہ خاندانوں میں بیداری لانے کی پرزور کوششیں کرتے ہیں. تھیلیسیمیا کے مریضوں کا پرابلم یہ ہے کہ ان کے اندر خون کی قلت کی وجہ سے خون کی اپروپریٹ جو ہے وہ سپلائی موجود ہونی چاہیے. تو کیونکہ بلڈ ڈونیشن نہیں آ رہے ہیں تو ہمارے پاس تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کی کمی واقع ہو رہی ہے اور ان کی ظاہر بات حالت کے لیے یہ چیز صحیح نہیں ہے. تھیلیسیمیا وہ وبا ہے جو والدین کی جنیاتی خرابی کے باعث نسل در نسل اولاد میں منتقل ہوتی رہتی ہے. اس مرض میں مبتلا مریض کے جسم میں خون کم بنتا ہے. شدید ترین تھیلیسیمیا میجر اور سب سے کم شدت والی تھیلیسیمیا مائنر کہلاتی ہے. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں 1 کروڑ سے زیادہ تھیلیسیمیا مائنر اور 1.5-2 لاکھ شہری تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا ہیں. پاکستان میں تھیلیسیمیا مائنر کے مریض کل آبادی کے 5% سے زیادہ ہیں، جبکہ پاکستان میں ہر سال 10,000 بچے تھیلیسیمیا میجر میں مبتلا پیدا ہوتے ہیں. ماہرین کا کہنا ہے کہ تھیلیسیمیا میں مبتلا بچوں کو وقت پر خون نہ چڑھایا جائے تو ان کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی ہے. یہ بہت خطرناک چیز ہے کیونکہ بچوں کی جو ایکوریٹ سپلائی ہے اگر وہ بلڈ کی موجود نہیں ہوگی تو ہمارے پاس بچوں کی اموات کی بھی جو ہے وہ چانسز بڑھ سکتے ہیں. تو ان مریضوں میں تو سوائے اس کے کہ خون کی سپلائی کو مینٹین کیا جائے اس کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں. پوری کوشش ہے ہم کسی نہ کسی طریقے سے بچوں کا بلڈ ارینج کر رہے ہیں اور یہاں مستقل ٹرانسفیوژن ہو رہی ہے، لیکن ظاہر بات ہے آگے یہ سپلائی اگر بالکل ہی کٹ آف رہی تو آگے پھر ظاہر بات ہے یہ چیزیں بھی سامنے نظر آ سکتی ہیں. پاکستان کے دشوار گزار دیہی علاقوں میں رہنے والے تھیلیسیمیا کے مریضوں کی حالت بے حد قابل رحم ہے، کیونکہ پاکستانی حکمرانوں کی جانب سے دور دراز علاقوں میں نہ تو معقول تعداد میں سرکاری ہاسپٹلز موجود ہیں اور نہ ہی ان میں جدید طبی سہولیات ہی دستیاب ہے. نتیجتاً تھیلیسیمیا مرض میں مبتلا مریضوں کو وقت پر بلڈ چڑھانے میں متاثرہ خاندانوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ پاکستان میں رضاکارانہ طور پر خون عطیہ کرنے والے افراد کی تعداد بھی بے حد کم ہونے کی وجہ سے ہے. بدقسمتی سے پاکستان میں رضاکارانہ خون دینے کا رجحان ویسے ہی بہت کم ہے. بڑی معذرت کے ساتھ
لیکن یہ ایک حقیقت ہے جس کا سامنا کرنا پڑے گا. یعنی کہ اگر کراچی میں یا پورے سندھ میں اگر آپ کہیں کہ 100 بلڈ کی ضرورت پڑتی ہے پر ڈے مثال کے طور پہ، ویسے تو 1800 اور 2000 بلڈ کی ضرورت ہے، تو اس میں سے 5 سے 7% بلڈ رضاکارانہ طور پہ والنٹریلی جسے کہتے ہیں وہ لوگ دیتے ہیں. اور باقی جتنا بھی ہے، چونکہ ہماری برانچوں کا ایک نیٹ ورک ہے، بلڈ بینک 24 گھنٹے چل رہے ہوتے ہیں، ایکسچینج میں بلڈ لوگ دے کے جاتے ہیں، انہی سے بچے ہوئے بلڈ سے اسی کو ہم یہاں پہ بچوں میں یوز کرتے ہیں. آپ نے 10 بلڈ ارینج کرائے، 4 بچ گئے، وہ جو بچے ہوئے بلڈ ہوتے ہیں وہ سارے ان بچوں کو جاتے ہیں. پاکستان کے طبی ماہرین کا موقف ہے کہ پارلیمنٹ اور صوبائی اسمبلیوں میں بیٹھی سیاسی جماعتوں کو تھیلیسیمیا بیماری کو قومی وبا قرار دے کر اس کی روک تھام کے لیے قانون سازی کرنی چاہیے. اگر اس سمت میں جلد سے جلد مؤثر اقدامات نہیں کیے گئے تو پاکستان میں آنے والی نسلوں خصوصاً نونہالوں کو تھیلیسیمیا جیسے مہلک مرض سے بچانا بے حد مشکل ہو جائے گا. اس لیے پاکستانی حکمرانوں کو مستقبل مانے جانے والے بچوں کو بے وقت مرجھانے سے محفوظ رکھنے کے لیے آگے آنا چاہیے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. پاکستان میں طالبان دہشت گردوں کی پشت پناہی پر پشتونوں میں غم و غصے کا طوفان. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. پاکستان کے سندھ صوبے کے کئی ضلعوں میں بلدیاتی یعنی لوکل باڈیز کے لیے ضمنی انتخابات کا دکھاوا کیا گیا، لیکن سندھ صوبے کے حیدرآباد سمیت کئی ضلعوں میں 7 مئی کو کرائے گئے نام نہاد الیکشنز کے دوران پیش آئے تشدد کے واقعات میں کئی افراد بری طرح زخمی ہو گئے. میڈیا خبروں کے مطابق لوکل باڈیز الیکشنز میں شامل سیاسی پارٹیوں کے مسلح کارکنان اپنے اپنے امیدواروں کو جیت دلانے کے لیے کھلے عام پولنگ بوتھز پر حملے کرتے رہے اور پولنگ ٹیم کے اہلکاروں کو یرغمال بنا کر جعلی ووٹ ڈالتے رہے. کئی علاقوں میں تو پولنگ بوتھز پر جمع افراد کو ووٹ ڈالنے تک نہیں دیا گیا، لیکن حفاظتی ایجنسیوں کے اہلکار حالات پر قابو پانے کے بجائے بے بسی کا اظہار کرتے رہے. پاکستان میں انتہا پسندی اور دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے کی وجہ سے صرف فرقہ پرست افراد ہی نہیں بلکہ قانون کے رکھوالے پولیس اہلکار تک اقلیتی فرقے کے بے گناہ لوگوں کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنانے سے باز نہیں آ رہے ہیں. ایسا ہی ایک انسان سوز واقعہ پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں پیش آیا. کراچی کی نیو ٹاؤن تھانے علاقے میں موبائل پولیس اہلکاروں نے موٹر سائیکل پر سوار اقلیتی ہندو فرقے کے 2 جوان سال اسٹوڈنٹ پر سیدھے سے فائرنگ کر دی. اس فائرنگ کے نتیجے میں موٹر سائیکل چلا رہا 18 سال کا کمل ماہیشوری نامی طالب علم ہلاک ہو گیا، جبکہ اس کے پیچھے بیٹھا اس کا دوست انیس زخمی ہو گیا. حالانکہ پولیس اہلکاروں نے دونوں ہندو طلباء کو لٹیرے سمجھ کر فائرنگ کرنے کی بات کہی، لیکن متاثرہ ہندو خاندانوں نے بتایا کہ ان کے دونوں بچے کمیٹی میں ملے 75,000 روپے لے کر گھر لوٹ رہے تھے جنہیں پولیس والے لوٹ چکے تھے. پاکستانی فوج کے خلاف اشتعال انگیز بیان بازی کے مبینہ الزام میں قید سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کے لیڈر علی امین گنڈاپور کو عدالت سے ضمانت ملنے پر جیل سے رہا کر دیا گیا. پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے قریبی ساتھی اور وفاقی وزیر رہے علی امین گنڈاپور کی طویل عرصے کے بعد سکھر جیل سے رہائی کی خبر پاتے ہی پی ٹی آئی کے پارٹی کارکنوں کا ہجوم امڑ پڑا اور انہوں نے گنڈاپور کی گاڑی پر پھولوں کی بارش کرتے ہوئے ان کی حمایت میں جم کر نعرے بازی کی. پاکستان میں روزمرہ زندگی کے لیے ضروری اشیاء خورنوشی قیمتوں میں آئے روز ہوش ربا اضافے کو لے کر ہر طرف ہاہاکار مچ ہی رہا ہے. لیکن اب پاکستان میں دودھ کی قیمتیں بھی آسمان پر پہنچنے سے معاشی تنگ دستی سے 2-4 غریب خاندانوں کی مشکلیں مزید بڑھ گئی ہیں. یوں تو پاکستان میں بڑھتے سیاسی عدم و استحکام اور لا قانونیت کی وجہ سے ہر شہر میں کاروباری طبقہ بے خوف منافع خوری کر رہا ہے، لیکن پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی اور حیدرآباد جیسے شہروں میں اچانک دودھ کی قیمت میں 20 روپے فی لیٹر کا اضافہ کیے جانے سے مقامی باشندے بے حد پریشان ہیں. لوگوں کا کہنا ہے کہ 180 روپے فی لیٹر والے دودھ کو 200 روپے فی لیٹر میں بیچا جا رہا ہے، جبکہ دودھ کی سرکاری قیمت 160 روپے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے.
अब रुख करते हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली इलाकों का, जहां तालिबान दहशतगर्दों के बढ़ते खौफनाक हमलों को लेकर मकामी पश्तूनों में गम और गुस्से की लहर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इस गम और गुस्से के सबब दहशतगर्दी से मुतासरा पश्तून खानदान जगह जगह एहतजाजी रैलियां और अमन जिरगे कर रहे हैं। पश्तूनों की सियासी जमातों के लीडरान अपने पुरअमन कबायली इलाकों में दोबारा बढ़ती तालिबान दहशतगर्दी के लिए पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI को कसूरवार ठहरा रहे हैं। मैं किसके हाथ अपना लहू तलाश करूं, मैं किसके हाथ अपना लहू तलाश करूं, तमाम शहर ने पहन रखे हैं दास्ताने। आज अमन की बात हो रही है तो मैं कहती हूं कि अगर अमन चाहिए, अगर चाहते हैं कि अमन आए, तो इन दो लाइनों का मतलब समझें। इसलिए कि इस मतलब की बगैर समझे ना बगैरी हमारे सिर्फ सूबे की, हमारे इन लोगों की और हम की हालत हुई है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे खुसूसन कबायली इलाकों में तालिबान दहशतगर्दों के खौफनाक हमलों से मुतासिरा तमाम पश्तून खानदान ऐसे ही तल्ख सवालात कर रहे हैं। ममनुआ दहशतगर्द तंजीम TTP यानी तहरीके तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों को अफगानिस्तान से लाकर फिर से वादी अस्वाद समेत मुख्तलिफ पुरअमन कबायली इलाकों में मुनहज़म करने वाली फौज और खुफिया एजेंसी ISI को सीधे तौर पर कसूरवार ठहरा रही है। अपने इलाकों में अमन व अमान की बहाली के लिए सरापा एहतजाज पश्तून जमातों के लीडरों का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर में पुलिस लाइंस मस्जिद और दिसंबर 2014 में आर्मी पब्लिक स्कूल यानी APS में बर्बर हमलों में 250 से ज्यादा पश्तूनों को शहीद कर दिया गया। ताहम पाकिस्तान में आर्मी एस्टैब्लिशमेंट तालिबान दहशतगर्दों की पुशपनाही करने से बाज नहीं आ रही। APS के इंसिडेंट को ऑलमोस्ट 8 साल हो गए हैं, लेकिन बदकिस्मती से ना तो अमन आया जिस तरह वादा किया गया रियासत पाकिस्तान की तरफ से, उनके इदारों की तरफ से। खुसूसी तौर पर हम जो दहशतगर्दी के डायरेक्ट विक्टिम थे, हमें ये बावर कराया गया, दावे कराए गए कि जी दैट विल बी द लास्ट एपिसोड ऑफ दिस टेररिज्म, लेकिन बदकिस्मती से ये सिलसिला चलता रहा है। अभी अगर आप रिसेंट जो वाक़यात हो रहे हैं, पेशावर की पुलिस लाइन के मस्जिद पे अटैक हुआ, जिसको अगर कॉमन सेंस ये नहीं मानता कि ऐसे टाइट सिक्योरिटी जोन में वाक़या एक गवर्नमेंट का बड़ा अहम इदारा पुलिस लाइन में मस्जिद पे हमला और फिर उसमें हंड्रेड्स की तादाद में लोगों का शहीद होना। पुलिस जो मकामी फोर्स है रियासत की, उस पर बेतहाशा हमले हुए। आप स्वात के इलाके में देखें, जो अल-सफाटा का जो इलाका है, वो सारा तकरीबन हम उसको चाहे तहरीक तालिबान पाकिस्तान का नाम दें, उनको हम तो दहशतगर्द ही कहते हैं जो दहशत फैला रहे हैं। और ऑब्वियसली इसमें मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के इदारों की मिली भगत है, उनका हाथ है, क्योंकि आपने देखा होगा मीडिया पे मोस्ट रिसेंटली हमारे चीफ ऑफ ISI जो थे उस वक़्त के जनरल फैज़ हमीद, इन्हीं तहरीक तालिबान के साथ मुज़ाकरात हुए। फिर इन मुज़ाकरात के नतीजे में उनको दावत दी गई, तो ये सिलसिला न रुकने वाला है। हम तो हमेशा से रियासत से यही मुतालबा करते रहे हैं कि सारे पाकिस्तान में और बिलखुसूस पश्तूनों पे, जो पश्तून इलाका है वहाँ पे ये दहशतगर्दी को कंट्रोल किया जाए। लेकिन इनका कंट्रोल न होना, इसकी बुनियादी वजह रियासती इदारे
जो उनकी पुष्ट पनाही कर रहे हैं। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ बीइंग अ विक्टिम या एक इमोशनल सिटीजन की हैसियत से, बल्कि अपने किरदार से, अपने गुफ्तार से पाकिस्तानी जर्नलों ने ये साबित किया है, इनकी किताबों में ये लिखा गया, इन्होंने बारहा अपनी इंटरव्यूज़ में इसका एतराफ़ किया है कि जी ये जो मुजाहिदीन नाम उनको पहले दिया, फिर जो भी इसको जहादिस्ट या वटएवर, उनकी नर्सरी भी इन्होंने की है, इनकी परवरिश भी इन्होंने, इनको ट्रेन भी इन्होंने किया, फिर टाइम टू टाइम इनको फैसिलिटेट भी इन लोगों ने किया। आर्मी पब्लिक स्कूल के सानहे की जो तहरीक तालिबान ने जिम्मेदारी कबूल की थी, उसके एक कमांडर और तर्जुमान एहसानुल्लाह एहसान, जिसको सो कॉल्ड पाकिस्तानी रियासती इदारों ने कहा था कि वो हमारी हिरासत में या हमारे पास है, उसको फॉर मोर देन 3.5 ईयर इन्होंने हम कहते हैं कि गेस्ट हाउसेज में रखा, सेफ हाउसेज में रखा, उनको फैसिलिटीज़ दी गई, उनको कभी भी किसी भी अदालत में, ये मैं चैलेंज करता हूँ, पाकिस्तान की किसी अदालत में उसको पेश नहीं किया गया, ना ही उसको सज़ा दी गई, इसके बावजूद कि उनके एतराफ़ात मीडिया पर मौजूद हैं। उनको बड़ा शाहाना अंदाज से रखा गया, फिर उनको सेफ पैसेज दिया गया जब उनकी ज़रूरत आई। आखिर में वक्त है सोशल मीडिया खुसूसन ट्विटर पर इस हफ्ते सुर्खियों में छाई रही पाकिस्तानी खबरों पर एक नज़र डालने का। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।